वालेकुम अज़ीज़ तलबा तलबात, मैं हूं मोहम्मद अकबर फ्राम कॉन्सेप्ट डेवलपर एकेडमी। आपके लिए आज एक नई जो है वो चीज़ मुतारफ़ की जा रही है हमारे चैनल के ऊपर। जो जॉब्स हैं, ख़ासकर जो मैट्रिक और इंटर के तलबा हैं, उनके लिए जॉब्स की जो एबिलिटीज़ हैं उनको अप्लाई करने का तरीका वो बताया जाए और उनकी तैयारी के लिए जो है आज हमारा चैनल कॉन्सेप्ट डेवलपर एकेडमी आपके लिए आज एक नई प्लेलिस्ट के साथ जो है वो ज्वाइन करने जा रहा है, जिसमें आपको मैट्रिक और इंटर तक के जॉब्स हैं उनके बारे में बताया जाएगा और इसमें ये भी बताया जाएगा कि आप लोग किस तरह से इसको ज्वाइन कर सकते हैं, किस तरह से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप जो है वो अप्लाई नहीं कर पा रहे तो इसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता कर सकते हैं, तो आपको मुनासिब कीमत में जो है बहुत मुनासिब कीमत में आपका अप्लाई करवा दिया जाएगा। पाकिस्तान एयरफोर्स एक फोर्सेस में सबसे बेहतरीन अदारा माना जाता है और इसमें अगर स्टूडेंट का जो है वो मैट्रिक या इंटर के स्टूडेंट का कहीं भी एंट्री इनमें हो जाती है तो वो लकी समझा जाता है। तो इसके लिए जो आज मैं बताने जा रहा हूँ तो ये जॉब्स कुछ आई हुई हैं। तो ये जॉब्स जो हैं वो 13 दिसंबर से स्टार्ट होंगी और ये 22 दिसंबर तक इसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगी और उस 22 दिसंबर के बाद छुट्टियों के फ़ौरन बाद जो है आप लोगों के इसके टेस्ट होना शुरू हो जाएंगे। तो टेस्ट क्योंकि ऑनलाइन होंगे और उसकी तैयारी के लिए भी एकेडमी जो है वो फ़ेस टू फेस क्लासेस का अहतमाम करेगी। तो बच्चा इसकी तैयारी के करना चाहता है तो वो भी हमारे व्हाट्सएप के नंबर चलते हैं जी। पाकिस्तान एयरफोर्स में जो भर्तियाँ आई हैं उनके लिए उनकी तरफ चलते हैं। सबसे जो बेहतरीन ट्रेड जो होता है वो एरो ट्रेड होता है। ये एयरमैन में अगर बात करते हैं तो इसमें इसकी काबिलियत जो है वो तलीमी काबिलियत आपकी मैट्रिक साइंस में होनी चाहिए, कम से कम 60% आपके मार्क्स होने चाहिए और केमिस्ट्री फिज़िक्स और रियाजी आपके पास होने चाहिए, मतलब एटलीस्ट इसके 33 जो % मार्क्स वो होने चाहिए। और इसमें जो हमारे अंग्रेज़ी है वो पहले 45% हुआ करता था, अब उसको बढ़ा के 47% जो है वो कर दिया गया। मतलब अगर आपके 150 मार्क्स हैं तो उनमें 70 लेना आपके लिए ज़रूरी है। अगर आपके 47% मार्क्स नहीं हैं तो फिर आप अप्लाई नहीं कर सकते। की बात करें तो 15.5 से 20 साल जो है ये 24 जून 2022 तक जो है वो आप कर सकते हैं। अगर आपने अपनी एज को कैलकुलेट करना है तो इसके नीचे डिस्क्रिप्शन के नीचे एक कैलकुलेटर भी है, उसके लिंक उस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका कैलकुलेटर खुल जाएगा, जिसमें आप डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे और दूसरी साइड पे लिखेंगे 24 जून 2022, तो आपकी डेट तब तक बता देगा कितनी है। और इसमें बे फार्म होना बहुत ज़रूरी है, डोमिसाइल आपका होना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपने अभी जो है डोमिसाइल नहीं बनाया तो इसके लिए आप अप्लाई कर दें और इसका टोकन जो है अपने साथ ले जाएं। कद इसका जो है वो 163 से 100 जो है 88 सेंटीमीटर होना चाहिए और अगर इसको आप फिट में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो आप इसे जो है 12 के साथ तकसीम कर लें। उसके बाद PF एंड DI, इसमें हमारे पास तलीमी काबिलियत वही 60% है और वही इसकी जो है वो 33% जो है साइंस के मज़ामीन और इसकी 47% अंग्रेज़ी ही ज़रूरी है। और इसके बाद अगर वो कहता है कि अगर आप कामयाब हो जाते हैं तो आपके लिए जो है वो ट्रेनिंग मुकम्मल कर लेते हैं तो आपके लिए एक्टिंग जो है पैड कारपोल जो है टेक्नीशियन का, इनका अपना रैंक है वो दिया जाएगा। तो इसमें वही जो उम्र है 1 साल ज़्यादा है जो है, मतलब आपकी 16.5 से 22 साल और ये 24 जून 2022 तक होनी चाहिए, मतलब कि 24 जून को आपको बुलाया जाएगा। इसमें कद जो है वो थोड़ा ज़्यादा है, 175 सेंटीमीटर से 188 सेंटीमीटर तक होना चाहिए और नज़र आपकी 6x6 होनी चाहिए। ट्रेड है वो हमारा प्रोवेस ट्रेड है। इसमें हमारे पास तलीमी काबिलियत वही जो है साइंस के साथ, लेकिन इसमें 55% भी चल जाता है, मतलब 55% आपके नंबर होने चाहिए। अंग्रेज़ी में आपके 45% नंबर होने चाहिए, मतलब ये थोड़ा रैंक जो है वो कम होने की वजह से इसमें रिलैक्सेशंस हैं। और उम्मीदवार को ट्रेनिंग मुकम्मल करने पर जो है एक्टिंग पैड कारपोल टेक्नीशियन का रैंक दिया जाएगा और इसमें उम्र जो है 17.5 से 22 साल और ये वही 24 जून 2022 तक की है। कद आपका 175 से 188 सेंटीमीटर होना चाहिए और नज़र आपकी 6x6 होनी चाहिए। और याद रखें अगर आपको ऐनक लगी हुई है तो आप 6x6 ऐनक के साथ भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं GC की तो GC में आपके पास जो है
یہ ہمارا سی گریڈ ہوتا ہے GC کا، تو اس میں 50% آپ کے مارکس ہونے چاہیے، انگریزی میں آپ کے 45% نمبر ہونے چاہیے، آپ کی جو ہے وہ جوازی حیثیت ساروں میں جو ہے وہ غیر شادی شدہ ہونی چاہیے، عمر آپ کی 17.5 سے 22 سال ہونی چاہیے 24 جون 2022 تک، اور قد آپ کا 175 سے 188 سینٹی میٹر اور نظر 6/6 ہونی چاہیے۔ اگر ہم فائر فائٹر کی بات کرتے ہیں تو اس میں وہی جو ہے آپ کے 17.5 سے 22 سال اور 17.5 سے 24 سال اگر اس کے پاس ایک جو ہے LTV یا HTV کا ڈپلوما ہے، مطلب کہ اس میں آپ جو ہے وہ ڈرائیور کے طور پہ اپلائی کریں گے۔ قد اس کا آپ کا جو ہے 168 سے 188 سینٹی میٹر ہونا چاہیے، نظر آپ کی 6/6 ہونی چاہیے، اور میٹرک میں آپ کے نمبر 60% ہونے چاہیے، اور 33% آپ کے سائنس سبجیکٹ ہونے چاہیے، اور انگلش میں آپ کے 47 ہونے چاہیے۔ متعلقہ جو سلیکشن سینٹر ہے وہ فزیکل ٹیسٹ بھی ہوگا، جس میں آپ کے 15 پش اپ ہوں گے، 20 آپ کے ریچ اپس ہوں گے، اور 3 آپ کے چن اپس ہوں گے، شامل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور فزیکل ٹیسٹ پاس کرنا آپ کے لیے ضروری ہے، اور یہ اکثر آپ کا فزیکل ٹیسٹ جو ہے وہ آپ کے مطلب جو ٹیسٹ ہے آن لائن ٹیسٹ کے بعد دیا جاتا ہے۔ فائر فائٹر کے لیے کہتا ہے کہ HTV یا LTV کا لائسنس کو ترجیح دی جائے گی۔ سپورٹس مین کی اگر بات کرتے ہیں تو یہ گراؤنڈ کے جو سپاہی ہوتے ہیں ان میں آپ کا جو ہے وہ سائنس 60% ہونی چاہیے، اور اس کے بعد کھیلوں میں اگر کوئی نمایاں صنعت حاصل کی ہیں تو ان کو پریفر کی جائے گی۔ 45% آپ کے انگلش میں ہونے چاہیے، 33 نمبروں کے ساتھ آپ نے سائنس پاس کی ہونی چاہیے، اور اگر سپورٹ کی ویئر پہ ہوتے ہیں تو آپ کو سپورٹس کی ڈیوٹی کے ساتھ جو ہے وہ رہنا پڑے گا۔ اور اگر اس کی قد کی بات کرتے ہیں تو یہ وہی قد جو ہے 163 سے 188، اور جوازی زندگی ان کی جو ہے وہ غیر شادی شدہ ہونی چاہیے، عمر 15.5 سے 20 سال ہونی چاہیے 24 جون 2022 تک۔ آخر میں ہمارے پاس ہیں خواتین میڈیکل اسسٹنٹس ہیں، تو یہ 60% آپ کے پاس مارکس ہونے چاہیے، کیمسٹری بایولوجی اور کیمسٹری جو ہے کیمسٹری فزکس بایولوجی کے آپ کے مضمون ہونے چاہیے، مطلب کہ اس میں کمپیوٹر والا نہیں جا سکتا، اور 33 نمبر کے ساتھ انہوں نے پاس کیا ہو، انگریزی میں آپ کے 47% مارکس ہوں، اور اس میں جوازی زندگی ان کی خواتین کی غیر شادی شدہ ہو، 16 سے 22 سال جو ہے وہ 24 جون 2022 تک ہونے چاہیے، قد ان کا 147 سے 188 سینٹی میٹر ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد دیہی علاقے کی بات کرتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ پنجاب اور آزاد کشمیر کے منظور شدہ دیہی علاقوں سے تعلق رکھنے والے امیدواران جنہوں نے میٹرک سائنس کم از کم 50% کے ساتھ اپنے علاقے سے پاس کی ہے اور انگریزی میں ان کے 33 نمبر ہوں، یہ دیکھیے یہ کچھ جو ہے انہوں نے بتائے ہوئے ہیں، یہ انہی کے لیے، تمام کے اوپر اپلائی نہیں ہوگا، مطلب یہ کچھ پسماندہ علاقے کے لیے ہے جو کہ خیبر پختونخوا کے فاٹا، گلگت بلتستان اور بلوچستان کے علاقے ہیں، ٹھیک ہے، انہی کے لیے جو ہے ریلیکسیشن ہے، ورنہ ان کے آپ کے لیے نہیں ہے۔ اور اس کے بعد PF میں جو حاضر سروس ہے اپنا جو ہے سرٹیفکیٹ جو ہے ڈسچارج بک جو ہے ہمراہ لائیں گے، قوائف کی جو ہے وہ ویریفیکیشن کے بعد جو ہے اس کو اندراج کروائیں گے۔ 2019 یا اس سے پہلے میٹرک کرنے والوں کی جو ہے اصل سند ہونا ضروری ہے، ورنہ آپ جو ہے وہ اگر آپ کے فریش ہیں تو آپ جو ہے ویسے جا سکتے ہیں سند کے بغیر، لیکن کوشش کریں کہ سند جو ہے کیونکہ تمام اداروں میں آ چکی ہیں تو آپ وہ لے کے جائیں۔ اور اس کے ساتھ جو ہے جیسے ہی آپ سلیکشن کی طرف آتے ہیں تو سلیکشن میں یہ اگلا سٹیپ ہے جو آپ کو بعد میں بتایا جائے گا۔ فی الحال جو ہے آپ کے لیے یہی ہے کہ جب یہ 13 دسمبر آئے گی تو اس کا آن لائن جو ہے آپ نے اپلائی کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ جتنی جلدی آپ اپلائی کریں گے وہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر سلیکشن سینٹر میں سیٹیں مخصوص ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے پاس کمپیوٹر مخصوص ہوتے ہیں، ان دنوں کے حساب سے انہوں نے جو ہے فکس کیا ہوتا ہے کہ اتنے بچوں نے اب یہاں تک اپلائی کرنا ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی کرتا ہے تو آپ کو خود جا کے یا آن لائن جو ہے یہ خود جا کے مشکل ہوتا ہے، اس لیے جو ہے آن لائن ہی کرنا پڑتا ہے، اس لیے آپ رہ سکتے ہیں۔ تو جیسے ہی آتی ہیں تو آپ نے پہلی فرصت میں اپنا اپلائی کر لینا ہے، اور اس کے ساتھ ہی آپ نے جو ہے تیاری آج سے شروع کر دینی ہے تاکہ آپ جو ہے وہ اس میں کامیاب ہو سکیں۔ تو اس کے ساتھ ہی محمد اکبر فرام کنسیپٹ ڈیولپر اکیڈمی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔